आता सुन रहे हैं ना, जिसकी दस्तरस में गाड़ी दिलाना नहीं था, उसने उस बच्चे के मुंह से जब ये सुना कि आप ही तो मेरे सब कुछ हैं, आप ही तो मेरे बाबा हैं, अब मेरी ताकत नहीं है कि मैं उसे खरीद के दूं, लेकिन उसके उन अल्फाज ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं उसे कहीं से भी गाड़ी लेके दूं, और मैंने गाड़ी लेके दी उसको। मैंने एक साथी, उन्होंने टेलीफोन किया, शोरूम है उनका कबीर बलूचिस्तान वाले, उनसे कहा, उन्होंने कहा जी बिल्कुल आप जब कहें। मैंने कहा पैसे नहीं है अभी। बोला मैं कल आके ले जाता हूँ गाड़ी। ये गाड़ी ले गए, दूसरी गाड़ी ले गए, थोड़े थोड़े करके मैंने उन्हें 10,000 रुपए दिए, बाकी कहने लगे छोड़े रहने दो, मेरे लिए दुआ कीजिएगा इलेक्शन में मेरा काम बन जाए। प्रिंटिंग का काम भी है उनका, इलेक्शन में माशाल्लाह से बहुत कमा लिया उन्होंने। तो 30,000 मुझसे लिए उन्होंने और 30,000 रुपए वाली गाड़ी उन्होंने बच्चे को दी। जब मेरी दस्तरस में नहीं है, बच्चा मुझसे सबसे ताल्लुक तोड़कर मांग रहा है, तो वो जिसकी दस्तरस में सब कुछ है, जो बाप और बेटे से ज्यादा मोहब्बत रखता है, मेरा ईमान है कसम खुदा की, आप मांग के देखिए, वो आपको देगा जो आप मांगेंगे, जो आप चाहेंगे। असल बात है कि आप मांगते किस तरह है खुदा से। आपको यकीन ही नहीं है कि आपकी दुआ पूरी होगी या नहीं होगी। जब आपका यकीन डेवलप होगा ना, जब यकीन तरक्की करेगा और आप इस कैफियत में मांगोगे कि वो मेरा रब है और मैं उसका बंदा हूं, तो आपको मिलेगा। सही है, ये बात हो सकती है दुरुस्त कि कोई इसमें आजम हो, कोई लफ्ज हो, कोई जुमला हो, कोई कलमा हो जिसकी वजह से दुआ कबूल हो जाए, लेकिन मैं आम लोगों से बात कर रहा हूं। तो आपको वो कैफियत बनानी होगी जो मेरे बेटे ने बनाई कि बाबा आप ही तो मेरे सब कुछ है ना, आपसे नहीं मांगूंगा तो किससे मांगूंगा। और मेरी ताकत नहीं थी, मैंने उसको लेकर दी। तो वो जिसकी कुदरत में सब कुछ है, जब आप सबसे ताल्लुक तोड़ के उससे मांगोगे तो मेरा ईमान है और आपका भी ईमान होना चाहिए कि मिलेगी। जो दुआ है ना, अच्छा दुआ के लिए अब बर्निंग डिजायर फॉर समथिंग, एक भड़कती हुई ख्वाहिश, दिल की गहराइयों से दुआ निकले, प्रायोरिटी की बुनियाद पे, तरजीही बुनियादों पे, सामने ये रखा है मुझे ये काम चाहिए और मेरा रब है देने वाला, मुझे मिले। आपके पास खुद ब खुद ही माहौल ऐसा बन जाता है। मेरा एक लेक्चर है यहाँ, हाउ कैन यू अचीव योर गोल्स, जिस साथी को चाहिए वो प्रिंट भी हुआ है, एक दो कापियां हैं शायद, देख लीजिएगा। कि जब आप कोई चीज सोचते हो, जो कोई चीज मांगते हो, तो आपके मांगने से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत उस कायनात में उसको अता कर देता है, एक तखय्युल, एक तसव्वुराती तौर पर। जब आप कोई कारपेंटर के हवाले से ना, जब आप कोई टेबल बनाने लगते हो तो पहले उसका खाका जहन में होता है ना कि ओवल शेप में बनानी है या स्क्वायर में बनानी है या ट्राइंगल किस तरह से बनानी है, जहन में होता है ना। उस जहन से आप निकालते हो उसको। तो जो कुछ आप मांग रहे होते हो तो अल्लाह ताला आपके मांगने से पहले वो तसव्वुरात में एक दूसरी दुनिया में अता कर देता है। अब आपकी मर्जी है, आप आगे बढ़कर लो या ना लो। तो दुआ ऐसी होनी चाहिए जो दिल की गहराइयों से निकले और उस कैफियत में आपको खुद महसूस हो कि हाँ मैं अपने रब से मांग रहा हूं, मेरा रब देने वाला है। तो जो सबसे अहम चीज है इस कायनात की मांगने के लिए, आप अपनी ख्वाहिशात के लिए, वो दुआ है, और वो दुआ जो दिल से निकले। अच्छा, दुआ की 3 कैफियतें आमतौर पर दुआ की 3। एक आदमी कहता है, फाद कहता है मैं तो बहुत दुआ करता हूं अपने मामलात के लिए, लेकिन मेरी दुआ पूरी नहीं होती। ऐसा नहीं है। आप दुआ का कॉन्सेप्ट समझ लें। खुदा की यहां मांगने के हवाले से 3 बातें। एक, जो आप मांग रहे हैं वो आपको मिल जाए, वो बेहतर समझता है कि ये चीज आपके लिए बेहतर है या नहीं है। आप मांग रहे थे नौकरी, मेरे पास 50 ऐसे केसेस हैं। एक साथी ने बाइक के लिए बहुत दुआ की, मैंने उन्हें मना किया। यूसुफ बाबा डाउलेस में लेबर ऑफिसर, मना किया उन्हें कि आपके लिए अभी बेहतर नहीं है, अभी आप जैसे जा रहे हैं कंपनी की गाड़ी में जाते रहे। बाइक ले ली उन्होंने। खैर कुछ दिनों के बाद एक्सीडेंट हो गया, वो बाइक भी टूट गई और टांग भी साथ में टूट गई। अब ये फायदे वाली चीज थी, नुकसान वाली चीज थी उनके लिए। अब वो तो अल्लाह से कह रहे थे ना कि मुझे बाइक चाहिए, मुझे बाइक चाहिए, मुझे बाइक चाहिए, लेकिन अल्लाह भी नहीं चाह रहा था। लेकिन उन्होंने जिद की, ठीक है हम भी दुआ करते हैं, साथियों से भी दुआ, जब इतनी सारी दुआएं मिलती हैं तो ठीक है, जो नई वाली चीज है वो भी हाँ हो जाती है। तकदीर मुअल्लक, 2 तकदीरें हैं, एक तकदीर मुअल्लक कहलाती है, एक तकदीर मुबरम कहलाती है। मुबरम जब तब्दील नहीं होती, जल्दी मुश्किल लगती है, और मुअल्लक जो है ना हैंग वाली, वो तब्दील हो जाती है कि तुम दुआ करो, वो कहता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम दुआ करो मैं कबूल करूंगा। एक जगह फरमाया ला युरद्दुल क़ज़ा इल्ला सदका, ला युरद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ, तकदीर को नहीं बदलता लेकिन सदका बदल देता है और दुआ बदल देती है, तुम दुआ करो। तो दुआ के 3 तस्वुरात। एक, जो आप मांग रहे हैं अल्लाह बेहतर नहीं समझता कि ये चीज इसके लिए, किसी लड़की से शादी करना मांग रहे हैं, कोई नौकरी मांग रहे हैं, कोई लाइसेंस मांग रहे हैं, किसी जगह जाना मांग रहे हैं, कई चेहरों पे मुस्कुराहटें आ गई माशाल्लाह।
تو جو مانگ رہے ہیں آپ وہ آپ کے لیے مستقبل میں بہتر نہیں، اللہ جانتا ہے. چھوٹا بچہ ہے نا، باپ کے ساتھ جاتا ہے، بیمار ہے اور وہ آئس کریم مانگتا ہے، اس باپ سمجھتا ہے اس کا حلق خراب ہو جائے گا، باپ نہیں دینا چاہ رہا، بچہ سمجھ رہا ہے میری بات ہی پوری نہیں ہو رہی، لیکن باپ سمجھ رہا ہے کہ نہیں اس کے لیے ضروری ہوتا ہے نا ایسا. تو خدا کبھی نہیں دینا چاہتا وہ چیز، تو پھر اس کے بدلے میں آپ نے جو مانگا ہے اس کے بدلے میں کوئی اچھی چیز دے دیتا ہے. یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آنے والی مصیبتیں، آنے والی بلائیں، جو پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں ان کو ٹال دیتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ کل آخرت میں جب آپ کے نامہ اعمال میں ترازو میں آپ کی نیکیاں کم ہوں گی، آپ کی وہ پکار جو آپ نے خدا کو اپنا سمجھ کے پکارا تھا، اپنا ہی سمجھ کے پکارا تھا نا، دینے والا سمجھ کے، اللہ تعالیٰ اس کو اس میں رکھ دے گا. یعنی دعا رد نہیں ہوگی کبھی بھی. جو مانگیں گے یا تو وہ مل جائے گا، نہیں تو اس کے بدلے کچھ مل جائے گا، نہیں تو آخرت میں اس کے بدلے میں معاملات ہو جائے گا. تو دعا مانگنی ہے. دوسری بات پھر میں نے کہا کہ پہلے بھی کہا تھا کہ دشمن کو معاف کر دینا اتنی بڑی بات ہے. دعا کے لیے ایک اور اصول میں نے بنایا. ابھی حاجی صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ ایک صاحب میرے پاس آئے اور وہ PWD ہمارے یہاں ہوتا ہے نا کیا، پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ ہمارے یہاں، اس میں وہ کنٹریکٹر تھے، ابھی پچھلے 6-7-5 سال سے برباد ہو گئے. بقول ان کے کہ پہلے میں مٹی کو ہاتھ لگاتا تھا سونا بن جاتا تھا، اب سونے کو ہاتھ لگاتا ہوں مٹی بن جاتی، تو بہت پریشان ہوں. کئی لوگوں کے پاس گئے، ورد وظائف بتائے، کوئی کسی نے دعا بتائی، کسی نے نمازیں بتائی، سبھی کرتے رہے. میرے پاس آئے تو میں نے دیکھا سب کچھ تو انہوں نے کر لیا. اب ان سے کہا کہ آپ جب بھی دعا کیا کریں نا، دعا کرتے کہنے لگے ہاں جی ہر نماز کی بات کرتا ہوں اپنے طور پہ. نماز کا ایک تو طریقہ بتایا جیسے بھی آپ کو بتایا نا، کہ جب تک اس کا ترجمہ معلوم نہیں ہو، آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کیا کر رہے ہو تو پھر بیکار ہے جانا. آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کیا کہہ رہے ہو کسی سے، تو کس کے پاس آئے ہو کس کے نہیں، ہاتھ باندھتے ہو اور کھجانے لگتے ہو، جوائیاں لیتے ہو، سوچتے ہو ابھی حافظ جانا ہے، یہ کام کرنا ہے. یہ ایسی نماز کس کام کی؟ یہ تو اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہو. یہ تو نہیں کہوں گا کہ خدا کو دھوکہ دے رہے ہو، لیکن اپنے آپ کو. تو آپ نماز سوچ سمجھ کے پڑھو کہ کیا کہہ رہے ہو، ایک کانسیپٹ، ایک تصور واضح ہو آپ کے سامنے، پھر تو آپ کو دیکھو نماز میں مزہ آئے گا. اللہ کے یہاں ایک بات اور یاد رکھنا، اللہ کے یہاں کوالٹی کی بات ہے، کوانٹٹی کی بات نہیں. 17 رکعتیں اگر آپ دل جمعی سے کیا بے دلی سے پڑھ رہے ہیں تو 7 رکعتیں اس کو چاہیے، 9 رکعتیں چاہیے 17 کے بدلے. وہ جو فل کنسنٹریشن کر کے ہونا، بھرپور توجہ کے ساتھ، اس کے یہاں کوالٹی چاہیے اعمال میں، کوانٹٹی نہیں چاہیے. بہت سارے نہیں ہو، ہزاروں رکعتیں نہیں ہو، 2 رکعتیں جو توجہ سے پڑھی جائیں وہ اس کو پسندیدہ ہے اور آپ کے اندر بھی تبدیلی پیدا کرتی. تو نماز کی بات ہو رہی تھی، بات دشمن کو معاف کرنے کی اور وہ دعا کی بات ہو رہی تھی. تو میں نے ان ساتھی سے کہا سب تو آپ کرتے ہو، اب ایسا کرو گے جب دعا کیا کرو ہاتھ اٹھا کے اپنے دشمنوں کو یاد کرو. شبیر نے مجھے تکلیف پہنچائی تھی، اس کے چکر میں ہوں گے، مجھے موقع ملا میں شبیر کو نہیں چھوڑوں. اے اللہ شبیر کے معاملات اچھے کر دے، اے اللہ اس کے رزق میں برکت دے دے، اسے صحت اور تندرستی عطا فرما، اسے حاسدوں سے محفوظ رکھ. اے اللہ شہزاد کے ساتھ، ارشد کے ساتھ، ظفر کے ساتھ، فدا حسین کے ساتھ، جس جس سے مجھے تکلیف ہوئی ان سب کے ساتھ تو بھلائی کر، اس پر کرم فرما دے. انہوں نے کہا صاحب یہ کیسے ہوا صاحب، یہ تو بہت مشکل کام ہے. یہ تو مطلب میرے تو دل میں ہے کہ کبھی بھی موقع ملے، ایک عام آدمی کی بات ہو رہی، کبھی بھی موقع ملے میں تو اپنی بڑھاس نکالوں. نہیں اگر تم ایسا کر سکتے ہو تو میرے پاس آئے تو ایسا کرنا. کہنا ٹھیک ہے. ہفتہ 15 روز کے بعد آ کے کیا کرنے لگا، ابھی تک تو رسمی چل رہی ہے، بس منہ سے کہتا ہوں دل سے نہیں ہو پاتا کہ اتنی تکلیفیں اس نے پہنچائی ہیں کہ میں دل سے اس کے لیے بھلائی کی بات کروں. میں نے کہا نہیں جب دل سے ہو پھر آئیے گا. 1 ماہ کے بعد آئے، بہت خوشی خوشی ایک مٹھائی کا ڈبہ بھی لائے.